6-7 माह का उन्होंने पट्ठा मुझे दिया मुर्गी के साथ, और वो फीड पे पालते रहे। यकीन माने मैंने उसी एज के पट्ठे के साथ उसे तपाया, और सिर्फ 50 सेकंड में मेरे पट्ठे ने उसे ऐसी लात मारी कि वो वहीं पर जो है ना वो लंबा ही हो गया। अस्सलाम वालेकुम शकीन बराओ, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे और सबका शौक शिकार भी बिल्कुल ठीक होगा। जनाब, आज कल एक बहुत बड़ा इशू जो है ना सामने आता है कि बच्चे जो है ना चिक्स वो ग्रोथ नहीं करते। तो मैं आपको आज गाइड करूँगा इस बारे में कि बच्चे ग्रोथ क्यों नहीं करते और किस तरीके से वो ग्रोथ करेंगे। तो आप जब भी किसी डॉक्टर के पास जाते हैं ना कोई बीमारी का हल लेने, तो वो आपको दवा तो देता है, मेडिसिन देता है, मगर उससे ज़्यादा वो एक चीज़ पर जोर देता है, वो होती हैं एहतियाती तदाबीर। तो मैं आपको 3 ऐसी एहतियाती तदाबीर बताता हूँ जिन पर आप अमल करेंगे तो इंशाल्लाह आपके बच्चे जो है ना वो सही ग्रोथ करेंगे। तो सबसे पहली एहतियात तो ये है कि आप जिस जगह पर बंद करते हैं ना अपने बच्चों को खुडे वगैरह में, उसका टेम्परेचर जो है ना वो नॉर्मल होना चाहिए, मतलब वो बच्चों के हिसाब से होना चाहिए। ये ना हो कि वो जगह नीचे से ठंडी होती हो और वो ठंडी जगह की वजह से जो है ना बच्चों की ग्रोथ पे बहुत असर पड़ता है। दूसरी वजह जो होती है वो होती है जो खुडे में जुएँ मौजूद होती हैं। जुएँ, यकीन माने आप मानेंगे नहीं कि जुएँ जो जिस बच्चे को लग जाती हैं ना वो उसकी ग्रोथ आधी से भी कम हो जाती है। और तीसरी वजह होती है जो हम पानी रख देते हैं ना छोटे बच्चों के आगे। बच्चों की ये खसलत होती है छोटे बच्चों की कि वो जिस बर्तन में हम पानी रखते हैं ना वो बर्तन के अंदर खड़े होकर पानी पीते हैं, बार बार उस बर्तन में जाते हैं। और अगर हम पानी चेंज ना करें ना तो वो दूसरे दिन वही पानी पिएंगे मिट्टी वाला, तो उसकी वजह से भी ग्रोथ में काफ़ी फ़र्क आ जाता है। तो ये चीज़ें जो है ना इन चीज़ों की आप एहतियात करें। मैं आपको आगे बताता हूँ कि आखिर इनको क्या ग़िज़ा दें कि इनकी ग्रोथ जो है वो बरकरार रहे। और ये जल्द से जल्द, ये 40 दिन वाला तो झूठ होता है जो लोग दिखा रहे होते हैं आपको जी 40 दिन में इतना बड़ा बच्चा हो गया। जो असील की ग्रोथ होती है ना वो उसके हिसाब से ही होती है। ये जो मेरे बच्चे फिर रहे हैं ना ये 15 दिन के हैं अभी। ये सामने आपको नज़र आ रहा है, ये मादी माशाल्लाह, ये रेजे और मियाँ वाली में क्रॉस है। बहुत अच्छा रिज़ल्ट है इनका, आपकी सोच से भी ज़्यादा रिज़ल्ट है। ये ब्रीडिंग सेटअप है अपना। और मेरे भाई मेरे साथ जो मुंसलिक हैं ना लोग, मेरे दोस्त वगैरह, ये जो नए शौकीन आते हैं, मैं उनसे एक ही बात कहता हूँ कि ये जो असील का शौक़ है ना आपने इनसे उम्मीद रखनी है। इस शौक़ से उम्मीद वाबस्ता नहीं करनी। अब आप सोचेंगे कि ये उम्मीद रखनी है, वो उम्मीद वाबस्ता करने वाली ये क्या बात हुई? तो भाई ये आप जब कोई मुर्गी लेकर आते हो तो पहले आपने उम्मीद लगाई होती है, उम्मीद वाबस्ता की होती है कि मुर्गी हमारी 12 अंडे देगी, 15 अंडे देगी। फिर जब वो अंडे उतार लेती है 6, 7, 8, फिर आप बिठाते हैं और आप उम्मीद लगा लेते हैं उससे कि ये सारे ही बच्चे निकल आएंगे। तो वो जब बच्चे निकलते हैं फिर वो उम्मीद टूट जाती है। फिर जब वो बच्चे निकल आते हैं, जितने भी निकलते हैं, फिर उम्मीद रख लेता है शौकीन कि ये अब सारे ही बड़े हो जाएंगे। तो भाई ऐसा नहीं होता। मैं इसलिए अक्सर कहता हूँ कि आपने उम्मीद रखनी है, उम्मीद वाबस्ता नहीं करनी। बच्चे बड़े हो जाते हैं, लड़ते हैं, जीत भी जाते हैं, हार भी जाते हैं। ठीक है, कोई भी मुर्गा ना जितना मर्जी अच्छा हो वो लोहे का नहीं होता। समझ रहे हैं आप मेरी बात? अब मैं आपको बताता हूँ वो ग़िज़ा, जो है ना आप इनकी ग्रोथ के लिए देते हैं, और फ्री ऑफ कॉस्ट वाली बताऊंगा। जो तो मेरे दोस्त हैं ना देहातों से, गांव से, उनको तो ऐसे समझ लो ज़रूरत ही नहीं है कोई चीज़ देने की ना। आप सुबह बच्चे निकालें, ये बच्चे मैंने सुबह निकाले हैं और इन्हें दाने नहीं डाले। ये हैं, ये भी ऐसे ही फिर रहे हैं। ये बच्चे देख लें, ये तकरीबन 1 माह के हो गए हैं। ये वाले बच्चे, ये ग्रोथ चेक कर लें।
اور باقی جو ہوتے ہیں نا اربن شہری لوگ، ان کے لیے یہ دیکھیں، یہ میں نے کیڑے تیار کیے ہوئے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں انہیں، انسیکٹس۔ یہ دیکھیں، یہ اس میں بنے پڑے ہیں، یہ سامنے، یہ چھوٹے بچوں کی گروتھ کے لیے، تو یہ بنائیں، یہ بھی مفتی بن جاتے ہیں۔ آپ کسی بھی سبزی پھلوں والی دکان پہ جائیں، ان سے گلے ہوئے پھل لیں اور انہیں لا کر کسی بھی چیز میں دبا دیں، کوئی گوبر وغیرہ ملتی ہے یا کوئی کچرا پڑا ہے، وہ کچرا ایک جگہ پر اکٹھا کر لیں، اس میں دبا دیں، 3 یا 4 دن کے ٹائم لگے گا اور یہ اس میں پیدا ہو جائیں گے، حد 5 دن لگ جائیں گے۔ میں نے ان میں گاجر کاٹ کے ڈالی ہوئی ہے، تو یہ 5 سے 6 دن اسے ہو گئے ہیں۔ یہ مرغی ماشاءاللہ میری چیک کریں، یہ ہوم بریڈ ہے، میں نے خود ہی بنائی ہے ماشاءاللہ۔ گائز یہ چیک کریں، یہ اس بار کا ہمارا جو ہے نا بریڈر مرغا ہے، میاں والی اور بند گدی میں کراس ہے۔ بھائی میں ہر سیزن میں نا صرف ایک ہی مرغا لے کر آتا ہوں بریڈنگ کے لیے، اور اپنی ساری مرغیاں جتنی بھی ہوتی ہیں نا ان سب سے ایک کا ہی کراس کرواتا ہوں، تاکہ ہر مرغی کے ساتھ اس مرغے کی الگ کوالٹی نکلے۔ گائز 14 نمبر فیڈ کا مشورہ بھی میں آپ کو دے سکتا ہوں کہ آپ جو ہے نا 14 نمبر فیڈ ڈالیں، اور بچے جو ہے نا دنوں میں بڑے ہوتے جائیں گے، تو ہو بھی جاتے ہیں، لیکن یار ان کا فائدہ نہیں ہے، اصیل میں نہیں ہے۔ اگر آپ نے وہ رکھے ہوئے ہیں نا دوسرے دیسی وغیرہ انڈوں کے لیے، تو آپ انہیں 14 نمبر ڈالیں، خوشی سے ڈالیں۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں نے ایک دوست کو مرغی دی ہوئی تھی، وہ کیا کہتے ہیں بھائی والی پہ، مطلب آدھے بچے اس کے ہونے تھے اور آدھے اس نے مرغی کے ساتھ مجھے دینے تھے، تو 3 بچے نکلے اور وہ بڑے ہوئے، تو 6-7 ماہ کا انہوں نے پٹھا مجھے دیا مرغی کے ساتھ، اور وہ فیڈ پہ پالتے رہے۔ یقین مانے میں نے اسی ایج کے پٹھے کے ساتھ اسے تپایا، اور صرف 50 سیکنڈ میں میرے پٹھے نے اسے ایسی لات ماری کہ وہ وہیں پر جو ہے نا وہ لمبائی ہو گیا۔ یار اب بچوں کو نا آزاد چھوڑ دیں، جب بچے اس رینج میں ہو جائیں کہ انہیں کوا نہ اٹھائے، تو بچوں کو آزاد چھوڑ دیں، آپ نکالیں صبح انہیں اور باہر پھرتے رہنا دے، وہ اپنی مرضی کا کھائیں گے، کیڑا مکوڑا جو بھی انہیں ملے گا۔ اگر کوئی چیز ڈالنی ہے نا تو گندم سے زیادہ بہتر کوئی شے ہی نہیں ہے دنیا میں سب سے زیادہ گندم، بس یہی ہے کہ آپ کو اس کی مقدار کا تعین کرنا پڑے گا، کہ اگر بہت زیادہ گندم کھلا دیں گے آپ مرغوں کو یا بچوں کو، تو ان کا پوٹا بند ہو جائے گا، زیادہ خطرہ ہوتا ہے۔ آپ آدھا پوٹا کر کے انہیں چھوڑ دیں، باقی سارا دن گھومیں گے، شام کے وقت پھر آپ آدھے پوٹے جتنے دانے انہیں ڈال دیں اور بند کر دیں، انشاءاللہ جو ہے نا بچوں کی گروتھ فل ہوگی، آپ دیکھیں گے۔ اور میں تو یہی کرتا ہوں، کیونکہ یہ دیکھیں کھلا ماحول ہے میرا، بالکل ہی کوئی دیوار نہیں ہے، صبح ان کے کھڈے دروازے کھول دیتا ہوں، کھڈوں کے پھرتے ہیں سارا دن۔ یہ دیکھیں اس کا پورٹ چیک کر رہے ہیں آپ، کتنا پورٹ ہے، میں نے تو اسے کوئی چیز ڈالی نہیں ہے، یہ خود ہی اس نے پورٹ اتنا کر لیا، دیکھیں۔ ٹھیک ہے گائز، ایسے ہی رہی، اگلی ویڈیو میں میں آپ کو پروسیجر دکھاؤں گا کہ یہ انسیکٹ کیسے بنتے ہیں، یہ کیڑے جو بناتے ہیں، یہ پورا پروسیجر آپ کو دکھاؤں گا۔ آپ نے جو ہے نا میرا چینل اگر سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کر لیں، اور لائک اور کامنٹ لازمی کریں اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے، تو مزید ویڈیو آتی رہیں گی اس طرح کی انٹرسٹنگ انفارمیشن والی، اور دیکھتے رہیں۔ میں کوئی مکمل عامل نہیں ہوں، کوئی بھی دنیا میں مکمل عامل نہیں ہوتا، سب بھی اسٹوڈنٹ ہی ہوتے ہیں، روزانہ اس دنیا میں کچھ نہ کچھ نیا ہی سیکھنے کو ملتا ہے، تو امید کرتا ہوں آپ کو مجھ سے بھی کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا، اور آئندہ بھی ملتا رہے گا۔ بس سلام۔